अस्सलाम वालेकुम, हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार अतहर कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपने अपना वक्त दिया। थैंक यू। सर, सोशल मीडिया के थ्रू आपको भी पता चल रहा होगा कि पाकिस्तान में सहाफ़ियों के हरासमेंट के हवाले से बातचीत चल रही है। मैं ये जानना चाहूँगी कि एक तो आपको भी मैंने देखा था, मेरी नज़र से गुजरा था कि कश्मीर के मौजू पे कुछ लोगों ने आपको वो थ्रेड वगैरह दिया है। पाकिस्तानी भी हमारे सहाफ़ी इस चीज़ का रोना अक्सर मतलब अपना ये तमाम मामला तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते हैं। आप क्या कहेंगे? देखिए कमल, जहाँ तक हरासमेंट का ताल्लुक है, जिसे कह सकते हैं आपके नामुनासिब जुबान के इस्तेमाल करने का ताल्लुक है, वो आपने खुद भी एक्सपीरियंस किया होगा। अगर आप भी ट्विटर पे कुछ लिखें या किसी भी सोशल मीडिया पे लिखें तो आपको लोग इस तरह की बातें करते हैं, नीचे गालियां देते हैं। आप मेरे यूट्यूब चैनल पे चले जाएं, मेरी किसी ट्वीट के नीचे चले जाएं, आपको बहुत सारे ऐसे कमेंट्स मिलेंगे जो नामुनासिब हैं। और तो इससे तो किसी बात से इनकार नहीं कर सकता, कोई शख्स ये इनकार नहीं कर सकता कि सोशल मीडिया के ऊपर हरासमेंट होती है, सोशल मीडिया के ऊपर गैर नामुनासिब जुबान इस्तेमाल होती है, और इसलिए कि लोग कीबोर्ड के पीछे छुप के, इसलिए कि नजर कोई नहीं आ रहा होता, तो उनको शय मिलती है और वो फिर आपके ऊपर जाती हमले करते हैं। और इसी तरह अगर आपने जिक्र किया कि कुछ ख्वातीन सहाफ़ी ये कह रही हैं कि उनके साथ होता है, तो ये 100% सच्चाई है, ऐसा होता है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि नहीं होता। लेकिन जहां पे कुछ ये लोग ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि इसमें सिर्फ एक जमात शामिल है, इसमें सिर्फ उसके कारकुन शामिल हैं, यहां से लगता है कि फिर ये एजेंडा ड्रिवन है। ये किसी एक के साथ नहीं होता, ये आप किसी भी सहाफी को देख लें, किसी मर्द को देख लें, किसी खातून को देख लें, ये सबके साथ होता है। प्रॉब्लम ये है कि हमारा मसला ये हो गया है कि ये अब इल्जाम ये लगा रहे हैं कि ये नौजवान जो नस्ल है, इन्होंने आके सोशल मीडिया पे गालियां देनी शुरू की। नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये हमारे बुजुर्गों का तोहफा है जो हम लोग अभी तक हम लोगों को झेलना पड़ रहा है। इसी मुल्क में हमने देखा ना कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा की किस तरह की तस्वीर जहाजों से फेंकवाई गई, किस तरह की जुबान उनके खिलाफ इस्तेमाल होती थी। पार्लियामेंट हाउस के अंदर ख्वाजा आसिफ साहब ने शीरी मजारी साहिबा के हवाले से क्या जुबान इस्तेमाल की, मुराद सईद साहब की फैमिली के हवाले से पीएमएलएन के एक लीडर ने क्या जुबान इस्तेमाल की कि दोनों उनकी हाथापाई होने लगी थी। उसके बाद कादर पटेल साहब क्या जुबान इस्तेमाल करते हैं। तो प्रॉब्लम यह कि इमरान खान का ओए इनके जहन में फंस जाता है कि इमरान खान ने ओए कहा था, इस वजह से सियासत में सारी जुबान गंदी होगी। भुट्टो जो जलसे पे खड़े होके कहते थे कि इन एक जानवर का नाम लेके कहते थे उनके बच्चों से मैं बात नहीं करूंगा, या मैं आपकी टांगे तोड़वा दूंगा, जो वहां पे गया, तो ये कल्चर तो बहुत पुराना है और इसको खत्म होना चाहिए। किसी के खिलाफ इस तरह की जुबान इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये जो तासुर दिया जा रहा है कि सिर्फ इसमें एक जमात मुलविस है, ये तासुर गलत है। जहां तक हरासमेंट का ताल्लुक है, हरासमेंट होता है। और दूसरा आप ये देख लें कि जिस जमात के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं, उस जमात के जो सपोर्टर्स हैं वो मेजॉरिटी यूथ हैं, उनके लिए एक ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं जो एक गाली से निकला हुआ है। और बड़े बड़े दानिश्वर और बड़े बड़े सहाफी और ख्वातीन सहाफी भी और मर्द सहाफी भी वो वर्ड यूज करते हैं। मैं वो वर्ड यूज नहीं करना चाह रहा जो पीटीआई के सपोर्टर्स के लिए यूज होता है, इसलिए कि वो एक गाली से निकला हुआ एक वर्ड है। तो मसला ये है कि जब आपका पूरा ही माहौल ही मुल्क का ऐसा हो, तो उसमें तो कोई भी अगर ट्विटर पे आके किसी को गाली देगा या कोई बुरा कहेगा, तो उसके इल्जाम आप किसी एक शख्स को तो नहीं दे सकते। अब इनका दिल ये है कि टोबा टेक सिंह में बैठ के अगर बूटा भी ट्विटर पे गालियां दे तो उसकी जिम्मेदारी इमरान खान के ऊपर है, लेकिन जरदारी साहब की करप्शन की, मियां साहब के बच्चों की जायदादों की जिम्मेदारी उन पे नहीं है। लेकिन बूटे की जिम्मेदारी जो है वो इन्होंने इमरान खान पे डाली हुई है। बूटा ट्विटर पे गाली देगा तो उसका जिम्मेदार इमरान खान है। तो ये एक एजेंडा ड्रिवन कैंपेन है। जहां तक इसका ताल्लुक है कि क्या ये ऐसा होता है, मैं मानता हूं ऐसा होता है, इसे खत्म होना चाहिए। आप भी उसकी शिकार बनती है, मैं भी उसका शिकार बनता हूं। मुझे तो एक खातून ने वॉइस मैसेजेस भेज के कहा कि हम तुम्हें जो आके मारेंगे। तो मसला ये कि हर किसी को होता है, ये सोशल मीडिया पे एक नापसंदीदा अमल है, ये एक बुरी चीज है, इसको खत्म होना चाहिए। लेकिन कुछ लोग इसको चीज को सामने रख के अपना एजेंडा चला रहे हैं।
سر پاکستان میں آپ کے یقیناً علم ہوگا کچھ صحافی ہمیشہ ہراسمنٹ کے حوالے سے بات کرتے ہیں. میں پہلے بھی آپ سے بات ہو چکی ہے سینسرشپ کے حوالے سے یہ تمام بات چیت کرتے ہیں. مجھے بطور طالب علم میں یہ چیز کو سمجھنا چاہتی ہوں کہ کیسی سینسرشپ ہے کہ ہم اجمل قصاب کو پہلے یہ ثابت کر دیتے ہیں. ہمارے یہاں سے ایک صحافی کہہ دیتا ہے کہ جی وہ پاکستانی ہے, جب وہ مرتے ہیں مسلمان ہیں پاکستانی ہے, جب وہ آپ نے ان کے مرنے کا سین بھی دیکھا وہ رام رام کرتے ہوئے مرے اور ان کے یہ بھی معاملات آ گئے تھے کہ وہ ان کا ڈومسائل کے بھی معاملات آ گئے تھے. پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ایک صحافی پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے کہتا ہے کہ جناب میں گریبان پکڑوں گا. تو یہ صحافت جو ہے یہ نڈر صحافت ہے, بے باک صحافت ہے, گستاخ صحافت ہے, قتل صحافت ہے, کیسی صحافت ہے سر؟ دیکھیں ہماری ان تمام چیزوں سے قطع نظر ہماری صحافت کا المیہ یہ ہے کہ بہت سارے سبجیکٹس جو ہیں نا جو ہمیں کور کرنے چاہیے کمل, اس لیے کہ آپ نوجوان صحافی ہیں. ایک جگہ پہ میں گیا تو مجھے کچھ بلوچ بھائی ملے تو انہوں نے کہا کہ ہماری میڈیا سے یہ شکایت ہے کہ یہ بلوچستان کے مسائل کو کور نہیں کرتے. تو میں نے ان کو کہا کہ میں اسلام آباد میں رہتا ہوں اور میری یہ شکایت ہے کہ یہ میڈیا اسلام آباد کے مسائل کو بھی کور نہیں کرتا ہے. کتنی چیزیں ہیں جو عام لوگوں کے حوالے سے ہیں جو کور ہونی چاہیے, جس میں بہت سارے ایشوز ہیں. اب دنیا کا بین الاقوامی میڈیا دیکھیں نا, اس میں مختلف قسم کی چیزیں ہوتی ہیں. ہمارا ہوتا یہ ہے ایک ہی راگ ہے سارے گاما پا, 7 بجے سے لے کے 11 بجے تک وہ ایک کہتا ہے سارا, دوسرا کہتا ہے گاما, تیسرا کہتا ہے پا, سارے گاما پا, سارے گاما پا. یہ 7 بجے سے 11 بجے تک ایک ہی چیز کرتے رہتے ہیں, ایک ہی چیز کرتے رہتے ہیں, کوئی چیز مختلف نہیں ہوتی. مطلب دیکھیں نا ملک کے اندر اور کیا ہو رہا ہے, ایجوکیشن کے حوالے سے کیا ہو رہا ہے, خواتین کے کیا مسائل ہیں, عام لوگوں کے کیا مسائل ہیں, بہت سارے سبجیکٹس ہیں. ہمارا ریلوے کا جو سسٹم ہے وہ کتنا لمبا ہے, اس میں کیا مسائل ہیں, ٹرانسپورٹ کے کیا, مطلب کہ اس پہ ڈاکومنٹریز بنے, اس پہ ہمیں دکھائیں, لوگوں سے بات کریں. تو یہ ہماری صحافت جو ہے نا یہ ان کا ایک اپنا ہی ہے, یہ ایک منفرد اور یونیک صحافت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک تو جو پرائیویٹ میڈیا ہے ہمارا, یہ جسے کہتے ہیں نا کہ پروفٹ ڈریون ہے. جس چیز میں ان کو فائدہ ہوتا ہے, جس چیز میں پروفٹ ملتا ہے وہی سیٹ آبویسلی اسی میں انویسٹ کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اگر اینکر ہیں اور آپ ایک بڑے اچھے سبجیکٹ کے اوپر کوئی چیز بنا رہے ہیں, کوئی کور کر رہے ہیں, اس کا آپ کے مالک کو کیا فائدہ؟ آپ اگر کوئی حکومت کو کسی طریقے سے انڈر پریشر لے کے آ رہے ہیں تو پھر آپ کے مالک کی بلے بلے ہوگی نا, پھر آپ کے چینل کی بلے بلے ہوگی, پھر آپ کا پولیس کے اوپر بھی دھاک بیٹھے گی, دوسرے محکموں پہ بھی بیٹھے گی. تو یہ پرابلم یہ ہے کہ یہ ایک طرح سے پاور گیم بن گئی ہے کہ ہم نے صحافت نہیں کرنی, ہم نے پاورفل ہونا ہے. پاکستان میں صحافی خبر کو کور نہیں کرتے. پاکستان میں صحافیوں کا دل یہ ہے کہ ہم خبر بن جائیں. فوراً کوئی بات ہوگی, ہم نے یہ خبر 5 سال پہلے دے دی تھی, ہم نے یہ بھائی تم اتنے امپورٹنٹ نہیں ہو, کور کرو, نیوز کو کور کرو. اٹس ناٹ اباؤٹ پرسنالٹیز. جو سٹارز ہیں ہمارے پاس, سٹارز ہیں, کرکٹرز بھی ہیں, شوبز کے سٹارز بھی ہیں, سیاست کے سٹارز بھی ہیں, پر پاکستان میں صحافیوں کو خود خبروں میں رہنے کا شوق بن گیا, جس کی وجہ سے پھر وہ کبھی گریبان پکڑتے ہیں تو جس کی کبھی وہ کیا کرتے ہیں. تو وہ صحافیوں کو یہ دے نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ بھائی آپ سٹار نہیں ہیں, آپ کا خود آپ کو خبر میں رہنے کا ضرورت نہیں ہے. جو ہی سپریم کورٹ سے کوئی فیصلہ آتا ہے تو اس کا کریڈٹ بھی صحافی لیتے ہیں, کوئی نیا بل آئے گا تو اس کا کریڈٹ بھی صحافی لیتے ہیں. آج تک آپ نے سنا ہے کہ بی بی سی کہے کہ یہ خبر ہم نے 300 سال پہلے دی تھی اور آج اس کے اوپر قانون سازی ہو رہی ہے؟ مطلب یہ ڈزنٹ میک سینس نا. صحافیوں کو یہ کام نہیں ہے کہ ہم کریڈٹ لیں چیزوں کا کہ میری وجہ سے یہ ہو گیا یا اس کی وجہ سے یہ ہو گیا. ہمارا کام ہے رپورٹ کرنا. اس حد تک اگر ہم محدود رہیں, اپنا کام ایمانداری سے کریں تو میرے خیال میں وہ زیادہ مناسب ہوگا.